मिलाद के कायल नहीं है, वो जगह जगह ब्लड डोनेट के कैंप लगाते हैं। एक यहाँ पे अवध चौक पे भी लगाते, उधर मोहनपुर में भी लगाते, और हज़ारों की तादाद में अहले सुन्नत जाके अपना ब्लड देते। तो उसके ताल्लुक से क्या फरमाएं? खैर, इनका सवाल नहीं समझ में आया जिन लोगों के, मैं दोहरा देता हूँ, आवाज़ बढ़ाइए। कि कुछ लोग जो है वो मिलाद के कायल नहीं है, मतलब मिलाद तो नहीं मनाते, वो ना जुलूस में शिरकत करते हैं, ना कोई महफिलें मुनक़िद करते हैं। अलबत्ता ज़रूर करते हैं कि ब्लड कैंप जगह जगह ब्लड बैंक के नाम पे लगाते हैं, और उसमें ज़्यादातर सुन्नी लोग बेचारे जाके खून देते हैं और सोचते हैं कि साहब बहुत बड़ा सवाब का काम कर रहे हैं। तो अगर मज़ाहन में एक जुमला कहूँ तो ये कौम की वो जोंगे है, जोंग बोलते हैं ना, जो इल्ली होती है जो खून चूसती है, ये जोंग है जो कौम का खून चूस रही है। सबसे पहली बात ये कि हमारे उलमा के नज़दीक बिला उज़्र शरई खून देना जायज़ नहीं है, और खून का जो मामला है वो कुरान अजीम से उसका हराम होना साबित है। कुरान ने जो है खून को देने से मना किया है, खून को हराम फरमाया, नजिस करार दिया है। तो कुरान की आयत की बुनियाद पर उलमा ये फतवा देते हैं कि किसी को खून देना दुरुस्त नहीं है, जायज़ नहीं है, मगर जब बहुत ज़्यादा शदीद ज़रूरत हो जाए, ज़रूरत ये है कि बस अब जान पे बन आई और डॉक्टर ये कह रहा हो कि भाई खून के बगैर अब मरीज़ बच नहीं सकता, खून देना ज़रूरी ही है, तो उस वक्त उज़्र शरई की बुनियाद पर रुख्सत है। रुख्सत का मतलब ये होता है कि गुनाह समझ कर ही वो अमल किया जाए, उस पर सवाब और अजर नहीं है। तो अव्वल तो वो जायज़ नहीं है। तो ये लोग क्या करते हैं कि खून लेते हैं बोतलों में और ब्लड बैंकों को ये दे देते हैं, और मुसलमानों का खून लेते हैं, और हम क्या समझते हैं कि भाई ये मुसलमानों को मिलेगा। तो याद रखिए, ज़रूरी नहीं है कि मुसलमानों को मिले। तो जब बैंक में जमा हो गया तो फिर जिसको भी ज़रूरत पड़े किसी को भी दिया जा सकता है। तो ये तरीका तो बिल्कुल जायज़ नहीं है, हराम है। अब जायज़ की एक सूरत बन सकती है, ये मेरा अपना ख्याल है, एक जायज़ की एक सूरत है। जायज़ इस तरह से कि आप ब्लड बैंक के जो है ना, ये खून ना ले पहले। उसकी मिसाल ये समझे, पहले मिसाल समझेंगे तो बात समझ में आएंगी। शरीयत रुख्सत तब देती है कि जब ज़रूरत हो, ज़रूरत से पहले उस चीज़ की इजाज़त शरीयत नहीं देती। मिसाल के तौर पे सूअर खाना हराम है, उसका बाल भी नजीस है, उसका गोश्त, हर चीज़ उसकी नजीस है। लेकिन जब इंसान मर रहा हो, फाके की नौबत इतनी आ गई कि मरने के कगार पे पहुंच गया, तो शरीयत कहती है कि उतनी मिकदार में सूअर का गोश्त खा सकता है कि जितने में उसकी जान बच जाए। उसमें भी फिर ये ताकीद की गई कि सिर्फ उतना ही खाए जितने में उसकी जान बच जाए। ये नहीं कि अब चलो यार सूअर खाने का मौका आ गया तो थोड़ा कबाब भी ट्राई कर लेते हैं, कलेजी भी ट्राई मार लेते हैं, कैसी लगती है इसकी कलेजी। इसकी इजाज़त उतनी ही मिकदार में जितने में आपकी जान बच जाए, थोड़ी सी आप में इतनी कुव्वत पैदा हो जाए कि आप चल कर फिर कर हलाल रिस्क की तलाश कर सके। अब फाका होगा जब वो नौबत आएंगी कि आप मरने की कगार पर रहे तो सूअर खाएंगे, या ऐसा होगा कि आप पहले से ही सूअर काट के फ्रिज में रख लेंगे, जब नौबत आएंगी तब खाएंगे। तो आप स्टॉक करके पहले से रख सकते हैं क्या? बोलिए, अकल में आती है ना ये बात? कि आप अरे यार चलो ऐसा करो, सफ़र पे निकले हैं, मान लीजिए पुराने दौर की अगर तस्वुर करें कि आप रेगिस्तान का सफ़र कर रहे हैं, तो आपने कहा यार हो सकता है अब ये जो अपने साथ में कुछ हलाल चीज़ें रखी है ख़त्म हो जाएंगी, तो ऐसा करो सूअर का भी गोश्त थोड़ा एडवांस में रख लो, जब ज़रूरत पड़ेगी तब हम वहाँ पर खाएंगे। तो इसकी ज़्यादा शरीयत नहीं देगी। ज़रूरत से पहले वो चीज़ को आप स्टॉक करके नहीं रख सकते। तो खून देना जायज़ नहीं है, और जब जायज़ नहीं है तो उसको स्टॉक नहीं किया जा सकता। जब ज़रूरत पड़ेगी तो शरीयत कहती है कि अब रुख्सत है, तब वो खून आप दे सकते हो उस वक्त। अब ज़रूरत पड़ी नहीं और आप स्टॉक पे स्टॉक, बोतलों पे बोतलें भर भर के आप बैंक बना लिया, पूरा बैंक में रिजर्व करके रख लिया, तो उसकी इजाज़त नहीं है। अब उसका जायज़ तरीका क्या हो सकता है कि आप खून लेने की बजाय सिर्फ आप जो है वो खून का टेस्ट कर ले, ब्लड ग्रुप मालूम कर ले, ब्लड ग्रुप के साथ आप हर शख्स का नाम, पता, मोबाइल नंबर, उसका ब्लड ग्रुप लिख ले, इस तरह का एक रजिस्टर मेंटेन कर ले। मिसाल के तौर पे ओ पॉजिटिव वालों का एक कॉलम बना ले, एक रजिस्टर बना ले, भाई ओ पॉजिटिव में सबका टेस्ट करवा लिया, 100, 200, 1000 लोगों ने टेस्ट करवाया, ओ पॉजिटिव वालों का एक रजिस्टर बन गया, इसमें भाई फला साहब यहाँ रहते हैं, ये पता है, ये एड्रेस है, और ये इनका ब्लड ग्रुप ओ पॉजिटिव है, ये इनका बी पॉजिटिव है, इनका ए पॉजिटिव है, सबका इस तरह बना लिया। अब जब ज़रूरत पड़ी हमारी अपने कौम में किसी को ज़रूरत पड़ी, तो फिर आप इनमें से जितने लोगों का भाई ओ पॉजिटिव की ज़रूरत पड़ी, कांटेक्ट करें उनसे फ़ोन पे, भाई 2 बॉटल की ज़रूरत पड़ रही है, आप में से कोई देना चाहता है क्या?
تو اب وہ دیں گا تو رخصت کے تحت وہاں پر اس کی اجازت مل جائے گی، پہلے سے اسٹاک کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ لیکن چونکہ جماعت اسلامی والوں کا معاملہ ایسا ہے، یہ بیچارے قوم کا عقیدے میں بھی خون چوسنے پہ آمادہ رہتے ہیں اور جسمانی طور پر بھی خون چوسنے پہ آمادہ رہتے ہیں۔ اول تو ان منوسوں کو خون ویسے ہی دینا نہیں چاہیے کہ ان کا عقیدہ ہی خراب ہے۔ ان کے جو بانی صاحب ہیں جنہوں نے جماعت اسلامی بنائی، ابو اعلیٰ مودودی نے، اس کی عقیدہ اگر آپ پڑھو گے تو آپ کا دماغ خراب ہو جائے گا۔ انہوں نے کتاب لکھی ہے رسائل و مسائل، اور یہ جتنے میں حوالے کوڈ کرتا ہوں، میں پی ڈی ایف کتابوں کے حوالے کوڈ نہیں کرتا، میرے پاس ہارڈ کاپی ہوتی ہے، تبھی میں رکھتا ہوں، تب بات کرتا ہوں۔ رسائل و مسائل میں مولوی مودودی صاحب لکھتے ہیں کہ کانا دجال کے بارے میں جو رسول اللہ نے پیشن گوئی کی، 1350 سال کا عرصہ گزر گیا، اب تک دجال نہیں آیا، تو اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ حضور نے جو دجال کے بارے میں کہا تھا وہ غلط کہا تھا؟ اب بتائیے جو نبی کی بات کو غلط مانے وہ کیسا مسلمان ہے؟ انہوں نے کتاب لکھی جس کا نام ہے رسالہ دینیات، اس میں لکھتے ہیں کہ ہم کو اب ضرورت ہے کہ ہم ایک نیا نبی تلاش کریں۔ ارے بھائی صاحب، نبی تلاش کیوں کرے؟ کیا رسول اللہ آخری نبی نہیں ہے؟ 40 وہاں ہیں، ڈھونڈا وہاں جاتا ہے کہ جہاں وہ چیز نہ ہو۔ اب یہ بریانی کی پلیٹ میرے پاس موجود ہے اور کوئی مجھ سے کہے فاروق صاحب اس پلیٹ کو چھوڑیے، بریانی تلاش کیجئے، پاگل ہو گئے، بریانی موجود ہے، تلاش کرنے نکلوں کیوں بھائی؟ میں یہی تو موجود ہے، اسی کو کھاؤں گا میں۔ تو تلاش تب کیا جاتا ہے کہ وہ چیز موجود، ہمارے نبی موجود ہے اور آخری نبی ہے۔ حضور نے فرما دیا کہ اب میرے بعد لا نبی آبادی، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئیں گا۔ قرآن نے اعلان کر دیا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، محمد تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں ہے بلکہ وہ اللہ کے رسول ہے اور پیغمبر میں سب سے آخر ہے۔ اب حضور کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ لیکن مودودی صاحب کہتے ہیں کہ تم نیا نبی تلاش کرو، اور اس تلاش میں تمہیں بڑی ہوشیاری سے کام لینا چاہیے۔ اگر تم نے کسی غلط شخص کو نبی مان لیا تو وہ تمہیں گمراہی کے راستے پر لگا دیں گا، مگر جب خوب جانچ پڑتال کے بعد تمہیں نئے اور سچے نبی کا پتہ چل جائے تو اس پر آپ کو ایمان لانا چاہیے اور اس کی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے۔ اب یہ عقیدہ بتائیے اسلامی عقیدہ ہے؟ ہمارے علماء اور ہم چیخ چیخ کے تھک گئے کہ بھیا جن کا عقیدہ خراب ان کا عمل صحیح نہیں ہو سکتا، چاہے وہ کوئی کتنا ہی اچھا کر لے، پہلے عقیدہ ہے بعد میں عمل ہے۔ تو اب یہ کیا، یہ عمل پہ زور دیتے ہیں اور ہمارے نوجوان کام متاثر ہو جاتے ہیں، اور یار کتنا بڑھیا کام کر رہے ہیں یار، بلڈ لے رہے بھائی۔ ارے بلڈ ابھی ضرورت ہی نہیں ہے، خاموخواہ لے کیوں رہے بھائی؟ جائز ہے کیا پہلے یہ تو بتا دو۔ قرآن میں موجود ہے انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل بہ لغیر اللہ۔ اللہ فرماتا ہے ہم نے حرام کیا تم پہ مردار جو خود اپنی موت مر جائے، جس کو ذبح نہ کیا گیا ہو۔ پھر اس کے بعد فرماتا ہے والدم، خون، بہتا ہوا خون۔ یہ قرآن سے ثابت ہے بھائی کہ خون کو اللہ کہہ رہا ہے بہتا ہوا خون۔ اب جو آپ دیتے ہو وہ بہتا ہے کہ رکا رہتا ہے؟ بہتا ہوا خون، ولحم الخنزیر، اور خنزیر کا گوشت، وما اہل بہ لغیر اللہ، اور وہ جانور جس کے ذبح پر غیر اللہ کا نام پکارا جائے۔ یہ قرآن عظیم میں موجود ہے بھائی۔ تو جس کا قرآن میں حکم نہیں اور تم اس کے کیمپ لگا رہے ہو، تو ان میں اگر جرت ہو تو ہم سے بات کرے اس بارے میں کہ بھائی پہلے یہ تو ثابت کر دو کہ خون دینا اسلام میں جائز ہے کیا۔ اب یہ علماء نے عذر کی بنیاد پہ، اس کو عذر کہتے ہیں، عذر تب جیسے سور کو قرآن نے حرام قرار دیا، مگر وہ رخصت کب ہو جاتی ہے، اجازت کب مل جاتی ہے؟ جب آدمی مر رہا ہو، اور نہیں بھی مر رہا ہے تو آپ سور کھانے بیٹھ جاؤں گے کیا؟ تو اسی طرح خون کب دیا جائے گا؟ جب آدمی کو اتنی شدید ضرورت ہو کہ خون کے بغیر اس کا بچنا ممکن، کہ پہلے سے اسٹاک کر کے رکھ لیں گے آپ، کہ سور بھی پہلے سے اسٹاک کر لیں گے، نہیں کر سکتے نا آپ۔ تو اس کا طریقہ وہی ہے جو میں نے طریقہ آپ کو بتایا کہ آپ خون ڈونیٹ کے کیمپ نہ لے، اور یہ لیتے ہیں تو ان کے کیمپوں میں جا کے خون دے بھی مت۔ اول تو ان کے عقیدے صحیح نہیں ہے، اور جو کام کر رہے ہیں وہ بھی غلط کر رہے ہیں، یہ لوگ کام بھی صحیح نہیں کر رہے ہیں قرآن و حدیث کے مطابق۔ تو بہتر وہی ہے کہ آپ فہرست بنائیں جیسا کہ میں نے عرض کیا، اور اس کے بعد جب ضرورت پڑے تو بھائی کون سے صاحب ہیں خون دے سکتے ہیں، کیا ہے بات کریں۔ تو جب کہ آپ کے پاس 1000-1200 کے نام رہیں گے ایسے، تو اس میں 1-2 لوگوں کی ضرورت پڑتی ہے خون کی، اتنا تو نہیں لگتا کہ بالٹی بھر خون چاہیے بھائی، ایک باٹل 2 باٹل لگتی ہے۔ تو بہرحال اس سے پرہیز کریں، واللہ عالم ثم رسول عالم۔